बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। कुछ दिन पहले मैंने आपको एक वीडियो बना के दी थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि यूरोपियन ममालिक कोशिश कर रहे हैं कि वो यूक्रेन को पोलैंड की एयरफोर्स के, स्लोवाकियन एयरफोर्स के और बल्गेरियन एयरफोर्स के कुछ ऐसे जहाज़ फराहम करें जो कि इस वक्त यूक्रेन के पायलट्स अपने मुल्क के अंदर उड़ा रहे हैं। मसलन MiG-29 हो गया और Su-25 हो गया। लेकिन इन तीनों ममालिक ने अब अमेरिका को इनकार कर दिया है। मैंने अपनी वीडियो के अंदर भी यही बताया था कि ये तीनों ममालिक जो हैं ये यूक्रेन को इनकार कर देंगे कि हम अपना असला जो है वो यूक्रेन को नहीं दे सकते। इनकार बेसिकली उन्होंने अमेरिका को करना था कि हम अपना असला जो है वो यूक्रेन को नहीं दे सकते, और ना ही इन कंट्रीज़ के पास इतने ज़्यादा जहाज़ हैं कि वो ये जहाज़ जो है वो यूक्रेन को दे दें और अपनी एयर स्पेस जो है उसको खाली रखें। पिछले दिनों जब ये खबरें उठी तो बहुत से मीडिया हाउसेज ने ये खबर लगा दी कि पोलैंड जो है वो अपने MiG-29 जहाज़ यूक्रेन को देने जा रहा है। पोलैंड की डिफेंस मिनिस्ट्री ने इन खबरों को फेक न्यूज़ का नाम दिया। उन्होंने कहा हम ऐसा कुछ नहीं करने जा रहे, ना हम अपनी बेसिस जो है वो यूक्रेन को देंगे, ना हम अपने MiG-29 जहाज़ जो है वो यूक्रेन को देंगे। बेसिकली बल्गेरिया और स्लोवाकिया जो है उनकी एयरफोर्स वैसे ही बहुत छोटी हैं, उनके पास इतना ज़्यादा जहाज़ भी नहीं है। अमेरिका का जो मेन फोकस था वो था पोलैंड, कि वार्सो जो है वो अपने MiG-29 जहाज़ जो है वो यूक्रेन को दे दे। अब पोलैंड एक ऐसी एयरफोर्स है जो इस वक्त सोवियत जहाज़ भी इस्तेमाल कर रही है, MiG-29 इस्तेमाल कर रही है और अमेरिकन मेड F-16 भी इस्तेमाल कर रही है। अमेरिका जो है ना वो बेसिकली अपने एलाइज को भी नहीं बख्शता, वो अपने एलाइज को भी जो है वो चूना लगाने के चक्करों में रहता है। अमेरिका ने पोलैंड से कहा कि आप अपने MiG-29 जहाज़ जो हैं जो कि पुराने भी हो गए में हैं वो यूक्रेन के हवाले कर दें, हम आपको इसके बदले में F-16 जहाज़ जो है वो दे देते हैं। पोलैंड ने इसको जो है वो एनालाइज किया, इस ऑफ़र को देखा और इस ऑफ़र को देखने के बाद उन्होंने जो है इस ऑफ़र से इनकार कर दिया। देखिए पोलैंड के पास सबसे पहले तो ये कि सिर्फ इस वक्त 28 के करीब MiG-29 जहाज़ मौजूद हैं। अब उसके लिए बहुत सी प्रॉब्लम्स हैं। देखें यहाँ पे बात बड़ी सीधी है, जहाज़ देने थे पोलैंड ने और एक किस्म का पोलैंड जो है वो यूक्रेन के साथ पार्टी बन जाना था। इससे पहले पोलैंड जो है वो यूक्रेन को कुछ मेडिकल इक्विपमेंट्स वगैरह दे चुका हुआ है, लेकिन वो ह्यूमैनिटेरियन एड्स के अंदर आते हैं और इस वक्त जो ज़्यादातर यूक्रेनियन है वो जा भी इस वक्त पोलैंड के अंदर ही रहे हैं। यानी कि जो इस वक्त यूक्रेनियन की ज़्यादातर माइग्रेशन है वो पोलैंड के अंदर है। पोलैंड बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहा है यूक्रेन को, क्योंकि यूक्रेन और पोलैंड का जो बॉर्डर है उसकी लंबाई काफ़ी ज़्यादा है। अमेरिका भी बेसिकली यही चाहता था कि पोलैंड अपने MiG-29 जहाज़ जो है वो यूक्रेन को दे दे। देखें अगर इस वक्त पोलैंड MiG-29 जहाज़ जो है वो यूक्रेन को देता है तो उसके बाद ये नहीं पता कि रूस जो है वो किस तरह से रिएक्ट करेगा। अगर रूस ने पोलैंड के ऊपर भी हमला कर दिया कि जी आप अपनी एयर बेसिस और आप अपने जो जहाज़ है वो उनको दे रहे हैं, क्योंकि जिस तरह ये MiG-29 जहाज़ जो है वो यूक्रेन की एयर स्पेस के अंदर आने थे, रूस ने इन जहाज़ों को गिरा देना था। इस वक्त यूक्रेन की एयर स्पेस के ऊपर रूस के जहाज़ों का कब्जा है और रूस के जहाज़ जो है वो यूक्रेन के हर जहाज़ को वहाँ से गिराने की कोशिश करते हैं। और अगर पोलैंड के जहाज़ यूक्रेन के एयर स्पेस के अंदर आएंगे तो रशिया जो है वो उन जहाज़ों को भी गिराएगा। तो अगर रशिया पोलैंड के जहाज़ों को गिराएगा तो नेटो के आर्टिकल 5 के तहत ये रशिया की तरफ से किसी भी नेटो कंट्री के जहाज़ों को जो है वो मार गिराना होगा और इससे एक बड़ी जंग भी छिड़ सकती है। और मेरा ख्याल है कि पोलैंड ने इन चीज़ों को एनालाइज करने के बाद ये फैसला किया है कि वो अपने जहाज़ यूक्रेन नहीं भेजेंगे। अमेरिका तो चाहता है कि इस वक्त किसी भी नेटो कंट्री के ऊपर जो है वो रशिया हमला करे और उसको बहाना बना के अमेरिका जो है वो रूस के ऊपर चढ़ाई कर दे या अपनी मजीद पाबंदियां जो है वो सख्त कर दे। लेकिन इस अमेरिकन साजिश को पोलैंड ने जो है वो नाकाम बना दिया और उन्होंने कहा कि हम अपना कोई जहाज़ जो है वो यूक्रेन नहीं भेज रहे। अगर आपको इतना ही शौक है तो आप अपने जहाज़ जो है वो यूक्रेन भेजें, हम अपना कोई जहाज़ जो है वो यूक्रेन नहीं भेजेंगे। इसके अगेंस्ट अमेरिका ने पोलैंड को एक बहुत बड़ी ऑफर की। इस वक्त पोलैंड की एयरफोर्स जो है वो ब्लॉक 52 के F-16 इस्तेमाल कर रही है। अमेरिका ने यहाँ तक पोलैंड से कह दिया कि हम कुछ अपने F-16 ब्लॉक 52 वाले जो है वो आपको फराहम कर देंगे और जितने MiG-29 जहाज़ आप यूक्रेन को देंगे उनके बदले में हम अपने F-16 जहाज़ आपको दे देंगे। ये एक बड़ी अच्छी ऑफर थी। इस तरह से पोलैंड का क्या मसला एक सॉल्व हो जाना था कि उसके पास अब एक ही किस्म का वेस्टर्न असला जो है वो रह जाना था। आई बिलीव कि वेस्टर्न असला जो है वो इस वक्त रशियन असले से काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। मैं इसके ऊपर आपको एक वीडियो बना के दूंगा और डिटेल वीडियो बना के दूंगा कि इसकी रीज़न क्या है, क्यों वेस्टर्न असला जो है वो रशियन असले से ज़्यादा बेहतर है। लेकिन एनीवे पोलैंड के लिए ये एक अच्छी डील थी
کہ پولینڈ کی ایئر فورس جو ہے وہ آ گئی بلاک 52 والے F-16 اڑا رہی ہے، اور اس کے پاس جو یہ سوویت ایرا والے MiG-29 ہیں اس سے ان کی جان چھوٹ جانی تھی، اور اس کے پاس سارے کے سارے F-16 آ جانے تھے، ایک ہی قسم کا جہاز آ جانا تھا، اس کی لاجسٹک پرابلم جو ہے وہ بھی سالو ہو جانی تھی، اس کے پائلٹس کی ٹریننگ جو ہے وہ بھی ایک ہی جہاز کے اوپر ہونی تھی، اور اس کے بعد جو اس کے ایئر ٹو ایئر میزائل یا دوسرے ویپنز جو ان جہازوں کے اوپر لگائے جاتے ہیں وہ بھی ایک ہی کنٹری سے آنے تھے۔ اس طرح تو MiG-29 کے اوپر آپ AMRAAM نہیں لگا سکتے، F-16 کے اوپر آپ R-73 نہیں لگا سکتے، تو اس طرح سے جو کنٹریز اس وقت دونوں سوویت اور امریکن اسلحہ استعمال کر رہی ہیں ان کو دونوں قسم کے ویپنز جو ہیں وہ رکھنے پڑتے ہیں۔ پولینڈ کی اس سے جان چھوٹ جانی تھی، اور پولینڈ کے پاس ایک ہی قسم کا اسلحہ رہ جانا تھا، اور وہ تھا امریکن۔ لیکن ایون دین پولینڈ نے پولیٹیکلی یہ دیکھا کہ یہ ایک ان کو ٹریپ نظر آیا امریکہ کی طرف سے، اور دوسری بات یہ کہ پولینڈ بھی ایک حد تک ہی اپنے رشیا سے تعلقات خراب کرے گا، اس حد سے پولینڈ بھی نہیں تجاوز کرے گا، نہ وہ امریکہ کے لیے یہ اقدام اٹھائے گا۔ ہر ملک جو ہے وہ اپنی ایک فورن پالیسی لے کے چلتا ہے، انڈیپینڈنٹ فورن پالیسی لے کے چلتا ہے۔ پولینڈ نے امریکہ کو انکار کر دیا کہ جی ہم اپنے MiG-29 نہیں دے سکتے آپ کو، بے شک ان کے بدلے میں آپ ہمیں F-16 جہاز دینے جا رہے ہیں، لیکن ہم ایسا نہیں کریں گے۔ اس وقت پولینڈ جو ہے وہ یوکرین کی بہت زیادہ مدد کر رہا ہے، پولینڈ نیٹو کی بھی بہت زیادہ مدد کر رہا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ یوکرین کے اندر جو امریکہ اور انگلینڈ وغیرہ جو اسلحہ سینڈ کر رہے ہیں وہ کہاں سے بھیج رہے ہیں؟ ڈیفینیٹلی وہ پولینڈ کے ذریعے سے جو ہے وہ یوکرین کے اندر اپنے اینٹی ٹینک گائیڈڈ میزائل بھیج رہے ہیں، اپنے سٹنگر میزائل جو ہیں وہ سارے کے سارے پولینڈ کے راستے جاتے ہیں۔ اور اس وقت پولینڈ نے بہت زیادہ رسک لیا ہوا ہے، کیونکہ اگر روس اٹیک کرے گا وہ امریکہ پہ تو نہیں کرے گا، اگر روس کا دماغ پھرا تو وہ تو پولینڈ کو اٹیک کرے گا، پولینڈ میں جا کے وہ نیٹو کی سپلائی لائنز کو کاٹے گا، کیونکہ نیٹو کی سپلائی لائنز جو ہیں وہ پولینڈ کے تھرو اس وقت یوکرین کے اندر جا رہی ہیں۔ لیکن جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ پولینڈ ایک حد تک ہی جو ہے وہ روس کو ناراض کرے گا۔ دوسرا، جیسا کہ میں نے کہا کہ اگر یہ جہاز اڑ کے یوکرین کے اندر جاتے ہیں تو رشین ایئر فورس جو ہے وہ ان کو گرانے کی کوشش کرے گی، اور ہائیلی لائکلی چانس یہ ہے کہ وہ ان کو گرا بھی دے گی۔ اگر ان جہازوں کو پولینڈ جو ہے وہ ڈس اسمبل کر کے تو ٹرکس کے اوپر یوکرین کے اندر بھیجتا ہے تو اس کے اندر ٹائم بہت زیادہ لگ جائے گا۔ پہلے ان جہازوں کو ڈس اسمبل کیا جائے گا، ٹرانسپورٹ کیا جائے گا، پھر یوکرین کے اندر جا کے ان جہازوں کو دوبارہ سے اسمبل کیا جائے گا، تو اس میں کافی زیادہ وقت لگ جائے گا۔ پلس ایک اور چیز بھی ہے کہ پولینڈ کے ان جہازوں کے اوپر اب نیٹو اکوپمنٹ بھی لگ چکا ہوا ہے۔ یہ جو پولینڈ کے پاس MiG-29 جہاز ہیں ان کے اوپر اب نیٹو اکوپمنٹ بھی لگ چکا ہوا ہے، اور پولینڈ وہ نیٹو اکوپمنٹ والے جہاز جو ہیں وہ کبھی بھی یوکرین کے اندر نہیں بھیجے گا۔ اگر کوئی ایک جہاز جو ہے وہ کیپچر ہو جاتا ہے اور رشین ایئر فورس کے ہاتھ لگ جاتا ہے تو اس صورت میں نیٹو کو بھی بہت زیادہ نقصان ہوگا، اور جس کی اجازت جو ہے میرا نہیں خیال کہ نیٹو کے دوسری کنٹریز جو ہیں وہ دیں گے۔ تو بہت زیادہ مسئلے مسائل ہیں اس ڈیل کے اندر، اس کام کے اندر بہت زیادہ مسئلے مسائل ہیں۔ دوسری بات کہ امریکہ کون سے جہاز جو ہے وہ اس وقت پولینڈ کو دے سکتا ہے؟ اس وقت امریکہ کے اندر F-16 کا بلاک 70 جو ہے وہ تیار ہو رہا ہے۔ کیا امریکہ F-16 کا بلاک 70 جو ہے وہ پولینڈ کو دے گا؟ پولینڈ کی ایئر فورس کو بھی یہ جہاز اڑانے کے لیے جو ہے وہ کافی زیادہ ٹریننگ کی ضرورت پیش آئے گی، کیونکہ بلاک 52 کے اور بلاک 70 کے F-16 کے اندر زمین آسمان کا فرق ہے۔ پولینڈ کے پائلٹس کو ان جہازوں کے اوپر ٹریننگ کے لیے کافی زیادہ مہینے ریکوائر ہوں گے، اور کیا پولینڈ کی ایئر فورس یہ رسک لے گی؟ اور دوسری بات یہ کہ یہ جو اس وقت F-16 کا بلاک 70 ہے یہ اس وقت بہت زیادہ ہائی ڈیمانڈ کے اندر ہے، اور جن کنٹریز نے اس جہاز کا آرڈر کر رکھا ہے کیا وہ یہ امریکہ کو اجازت دیں گی کہ امریکہ وہ جہاز جو ہے وہ اس وقت پولینڈ کو دے دے؟ اگر اس وقت تائیوان کے بلاک 70 کے جہاز امریکہ تیار کر رہا ہے تو کیا تائیوان اس وقت امریکہ کو یہ اجازت دے گا کہ وہ اپنے یہ بلاک 70 والے جہاز جو ہیں وہ پولینڈ کے حوالے کر دے اور تائیوان کو ان کی ڈیلیوری لیٹ کر دے؟ یہ بھی ایک بڑی ہائیلی ان لائکلی بات ہے۔ کیا امریکہ اپنے بلاک 52 والے F-16 جو ہے وہ پولینڈ کو دے سکتا ہے؟ اس وقت امریکن ایئر فورس کے پاس جہاز جو ہیں وہ آلریڈی شارٹ ہوئے ہیں، اتنے زیادہ تھیٹر دنیا کے اندر امریکہ نے خود سے کھول لیے ہوئے ہیں کہ اس کے جو فائٹر جیٹس ہیں وہ اس وقت بہت زیادہ اسٹریچ ہو چکے ہوئے ہیں، اور امریکہ کے پاس اس وقت وہ لیوریج نہیں ہے کہ امریکہ کچھ جہاز جو ہے وہ اس وقت پولینڈ کو لینڈ بھی کر دے، تھوڑی دیر کے لیے ادھار پہ ہی دے دے۔ اس وقت امریکہ کے پاس یہ لبرٹی نہیں ہے۔ پھر یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ امریکہ کچھ MiG-29 جو ہیں وہ دوسرے ممالک سے پرچیز کر کے پولینڈ کے حوالے کرے اور پولینڈ سے کہے کہ آپ یہ جہاز جو ہیں ان کو یوکرین کے اندر پہنچا دیں۔ اس وقت پولینڈ یہ بھی نہیں مان رہا۔ پولینڈ جو ہے اس وقت کسی بھی طریقے سے امریکن بات ماننے سے انکاری ہوا ہے، اور اس نے کہا کہ ہم اس طرح کی کوئی بھی اکوپمنٹ جو ہے وہ یوکرین کے حوالے نہیں کر سکتے، کم سے کم ہمارے ایریے کے اندر سے اس طرح کا اکوپمنٹ جو ہے وہ یوکرین تک نہیں جائے گا۔ تو میرا خیال ہے پولینڈ کا ایک اچھا ڈیسیژن ہے۔
अमेरिका की खातिर वो क्यों रूस से जो है वो इतना बड़ा पंगा ले। ऑलरेडी वो यूक्रेन की बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहा है, लेकिन इस मामले में मेरा ख्याल है कि उसने इनकार करके एक अमेरिकन साजिश को मज़ीद नाकाम किया है और रूस के साथ उसने जो है वो एक हद तक ही अपनी दुश्मनी रखी हुई है। तो देखिए दोस्तों, आने वाले दिनों में क्या होता है। होपफुली आपको आज की वीडियो, आज की इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।